खड़े हैं और हमारी बात आप पहुंचा रहे हैं। मेरा ख्याल में कि 8 फरवरी के बाद जो जुल्म जबर और फस्तायत मैंने, मेरी पार्टी ने, मेरे लीडर खान साहब ने, उनकी बेगम साहिबा ने और तमाम ख़वातीन ने जो बर्दाश्त की, 8 फरवरी को जो मैं इलेक्शन जीत के आई, उसके बाद अगर मेरे इतने जदोजहद के बाद अगर आज पहला दिन मैं जिसको खुशनसीब समझती हूँ वो आज का दिन है कि आज मेरे अपने लीडर, उम्मत मुस्लिमा के सबसे बड़े लीडर और पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर इमरान खान से मेरी मुलाकात हुई है। मैं अपने वकीलों का भी शुक्रिया अदा करती हूँ। वैसे तो आज मेरा अडियाला जेल में ट्रायल था, लेकिन अल्लाह ताला ने एक करम का मामला किया है और मेरी अपने लीडर से मुलाकात होगी। मैं अपने लीडर का शुक्रिया अदा करती हूँ। अपने लीडर ने मेरे सर के ऊपर हाथ रखा, पहली दफ़ा मैं मिली। कमल शोजब साहिबा मेरे साथ खड़ी, उनके सर के ऊपर हाथ रखा। सिमाबिया ताहिर साहिबा मेरे साथ खड़ी, उनके सर के ऊपर हाथ रखा और उन्होंने कहा कि मुझे तुम तीनों के ऊपर एतमाद है। मैं ट्रस्ट करता हूँ कि जिन ख़वातीन ने पार्टी के लिए जदोजहद की है, पार्टी के लिए मार खाई है, पार्टी के नज़रिए के साथ खड़ी हैं, चाहे वो पुरानी वर्कर हैं, चाहे वो अभी सड़कों के ऊपर जिस तरीके से उनके साथ इस फस्तायत का PDM ने सलूक किया है या जिन्होंने जेल काटी है, आप तीन ने, जरताज गुल ने, कमल शोजब साहिबा ने और सिमाबिया ताहिर साहब ने लिस्ट पे बनानी है और तीनों ने जाके रिज़र्व सीट की लिस्ट पे जाके जमा करा रही है। अल्लाह ताला इंशाल्लाह हमें हौसला भी देगा। मुझे एतमाद है कि हम तीनों इंशाल्लाह नाइंसाफ़ी नहीं होने देंगे। बाकी अल्लाह ताला बेहतरीन हिकमत वाला और फैसला करने वाला है। साउथ पंजाब के लिहाज से मैंने उनको बताया, सर डेरा गाजी खान का मैंने बताया कि सर डेरा गाजी खान में ख़वातीन ने हाथ पकड़ पकड़ के मुझे आपके लिए और आपकी बेगम साहिबा के लिए दुआ दी है कि इद्दत केस में तमाम ख़वातीन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सुरखरू हुई हैं। और मैंने डेरा गाजी खान के गयूर अवाम का बताया कि खान साहब 1.5 लाख वोट मुझे उन्होंने आपके नाम पे दिया। मैं आपका शुक्रिया डेरा गाजी खान के लोगों की तरफ से अदा करनी आई कि मैंने आपके साथ वफा की, मुझे उस वफादारी का सिला मेरे डेरा गाजी खान के लोगों को दे दिया। दूसरा, मैंने खान साहब को ये बताया कि खान साहब मैं डेरा गाजी खान के हमारा मुल्तान डिवीज़न, बावलपुर डिवीज़न, साउथ पंजाब के जो हमारे डिवीज़न हैं, मैं साउथ पंजाब के तमाम टाइगर के साथ, स्टेक होल्डर्स के साथ और जो हमारे रीजनल प्रेसिडेंट ओन अब्बास बपी साहब के साथ यौम आशूरा के बाद मुहर्रम जब गुजर जाए तो हम खान साहब की रिहाई के लिए बहुत बड़ा जलसा करना चाहते हैं। तो साउथ पंजाब के मेरे टाइगर्स और टाइग्रेसेस और हमारे रीजन के प्रेसिडेंट इस बात पे पहले ही बहुत ज़्यादा खुश हैं। आप लोग तगड़े रहे, इंशाल्लाह यौम आशूरा के बाद सबसे बड़ा शो हम आपको करके दिखाएंगे और अगर किसी ने उसमें रखना डालने की कोशिश की, हम बैठे रहेंगे, क्योंकि ये कानूनी और आईनी हमारा हक है कि हम खान साहब की रिहाई के लिए अपने वर्कर के साथ मिल के पुरअमन एहतजाज करते रहें। हम जलसा करेंगे और एक ही आवाज़ आएगी कि कैदी नंबर 804 को रिहा किया जाए और हमारे जितने भी कारकुनान ख़वातीन इस वक्त जेल में उनको रिहा किया जाए। आखिरी बात, क्योंकि उसके बाद कमल शोजब साहिब आपसे बात करेंगे, आखिरी बात, मैंने खान साहब से कहा कि खान साहब इस जदोजहद में बेशक आपका टाइगर्स टाइग्रेसेस ने, उलमाए कराम ने, नौजवानों ने, यूथ ने, ISF ने, सब ने आपका साथ दिया और जितने इस वक्त पार्टी में लोग खड़े हैं आपका साथ दिया है। लेकिन खान साहब जो ख़वातीन की जदोजहद है उसका इस दफ़ा कोई सानी नहीं है। सड़कों पर उनको घसीटा गया, चादर और चार दीवारों को पामाल किया गया, जेल काटी, लेकिन उन्होंने आपका नज़रिया नहीं छोड़ा। तो खान साहब मुझे मुड़ के देख के कहते हैं इसलिए तो मैंने तुम्हें पार्लिमानी लीडर बनाया है। मुझे फ़ख्र है कि खान साहब मुझे जिदार समझते हैं, लेकिन मैं समझती हूँ कि मेरी डिमांड है कि खान साहब जितने हौसले में वर्कर के लिए भी उन्होंने हमें पैगाम दिया, वर्कर के लिए उन्होंने कहा है कि यौम आशूरा है, ये हुर्मत वाला महीना है, हज़रत इमाम हुसैन और हज़रत इमाम हसन की हम लोगों ने जदोजहद से सीखना है। वर्कर ने को झुकाना चाहते, आपने झुकना नहीं है, आपने सच का साथ नहीं छोड़ना, आपने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा, ना आपने पहले भी नहीं छोड़ा। आप कमाल के लोग हैं और खान साहब इंशाल्लाह सुरखरू होंगे। तो आपसे इंशाल्लाह बाकी बातें कमल शोजब साहब आपको बताएंगी, लेकिन 2-3 सिर्फ मेरी डिमांड है। खान साहब बहुत हौसले में थे, हमें देख के बहुत ज़्यादा उनका हौसला बुलंद हुआ, इतनी उन्होंने हमें शाबाश दी है, हम उल्टा उनको शाबाश देना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने हमें शाबाश दी है। लेकिन उनके अपने बेटों से बात भी नहीं करवानी जा रही, उनको जेल के अंदर भी बैठ के वर्कर के हौसले की फ़िक्र है। अपनी बेगम साहिबा के बारे में बात की कि बेगम साहिबा को सज़ा सिर्फ इससे दी जा रही क्योंकि वो खान साहब की बेगम साहिबा है, तो ये फस्तायत उनके ख़िलाफ़ बंद होनी चाहिए। दूसरा ये जो है कि तमाम लोग उनसे मिल सकते थे, जो सहूलियात शहबाज शरीफ को, नवाज शरीफ को, जरदारी साहब को थी, लेकिन मेरे लीडर इमरान खान को नहीं है। उनका फिर भी हौसला बुलंद है, लेकिन मेरी डिमांड है कि उनके बेगम के साहिबा के ख़िलाफ़ ये फस्तायत ख़त्म होनी चाहिए, बीबी साहिबा के ख़िलाफ़, और दूसरा उनके बेटों को मुलाकात के लिए कहा। और मेरे वर्कर, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपका लीडर जेल के अंदर भी बैठ के आपकी फ़िक्र करे। अब आपसे कमल शोजब साहिबा बात करेंगी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ آج جیسے زرتاج نے بتایا، میری زرتاج کی اور سمابیہ کی تو آج ایسے ہوا ہے جیسے عید ہو گئی ہے۔ جس طریقے سے ہمارے لیڈر سے ملاقات ہوئی ہے، ایک شفیق باپ کی طرح والہانہ انداز میں انہوں نے ہم سے جس طریقے سے محبت سے ملے ہیں، شفقت کا سر پہ ہمارے ہاتھ رکھا اور ہمیں بہت شاباش دی ہے۔ خصوصاً جب میں ان سے ملنے گئی ہوں تو انہوں نے مجھے بہت شاباش دی۔ جو سپریم کورٹ کا 78 سیٹوں کا کیس میں نے لگوایا تھا، پٹیشن فائل کی تھی، وہ بھی میں خان صاحب سے اجازت لے کے گئی تھی، اور اب جو اس پہ پی ٹی آئی واپس پارلیمنٹ کی جماعت بنی ہے اور اس کے بعد 78 سیٹیں ہماری واپس آئی ہیں، تو انہوں نے مجھے بہت اس پہ اپریشیٹ کیا، بہت خوش تھے وہ اس بات پہ۔ اور پھر ان سے کافی دیر میں ڈسکشن ہوئی، انہوں نے اپنی تمام خواتین کے بارے میں پوچھا اور انہوں نے خصوصاً یہ کہا کہ جو ہماری خواتین نے بہت ساتھ دیا ہے، بہت مارے کھائی ہیں، اس تحریک میں خواتین نے بہت ڈٹ کے مقابلہ کیا ہے۔ تو جو تمام خواتین جو ڈٹی رہی ہیں، اور اس میں بالخصوص انہوں نے خدیجہ شاہ کا بھی پوچھا، صنم کا بھی پوچھا، باقی ڈاکٹر یاسمین راشد کے بارے میں بہت سوال پوچھا، عالیہ حمزہ کی انہوں نے اسپیشل بات کی، ان سب کے بارے میں انہوں نے پوچھا۔ اور پھر جیسے آپ کو زرتاج نے بتایا کہ اس کے بعد سب کو انہوں نے کہا کہ آپ نے جو خواتین ڈٹی رہی، جو ہماری تنظیم میں خواتین ہیں جو 9 مئی سے پہلے سے ڈٹی ہوئی ہیں، اب تک الیکشنوں میں، ہر گرمی میں، بائی الیکشن ہو، یہ 48 ڈگری ٹیمپریچر پہ ابھی بھی سپریم کورٹ کے چکر ہوں یا عدت کیس کی سٹرگل ہو، اس کے لیے آواز اٹھانی ہو، تو انہوں نے کہا آپ نے ان سب کا خیال رکھنا ہے۔ اور اس کے بعد ان تینوں کو اور بھی بہت ساری انسٹرکشنز ہیں جو خان صاحب نے دی ہیں۔ میں یہاں پر یہ ضرور بتاؤں گی، جیسے زرتاج نے کہا کہ محرم کے حوالے سے خان صاحب کا یہ میسج ہے کہ اگر آپ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کی زندگی کو دیکھیں اور اس واقعہ کربلا کو دیکھیں، تو امام عالی مقام نے حق کے لیے بالکل اپنا نہ سر جھکایا نہ گردن جھکائی، اور انہوں نے جو فرعون وقت کا یزید تھا، طاقتور تھا، اس کے آگے وہ نہیں جھکے، زندگی پہ زیادہ انہوں نے سچ کہنے کو، حق کہنے کو جو ہے وہ پریفر کیا، اور اس لیے انہوں نے اس حق کی خاطر اپنی زندگی قربان کر دی۔ تو انہوں نے اپنے ورکرز کو اور اپنی قوم کو یہ پیغام دیا کہ جو قومیں حق اور سچ کے لیے کھڑی نہیں ہوتی، پھر غلامی ان کی زندگی ہوتی ہے، اور جو حق اور سچ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں وہی آزاد ہوتے ہیں۔ اور یہی فلسفہ کربلا ہے، یہی فلسفہ محرم میں جو اس کی تحریم ہے، تکریم ہے، اور یہی ہم نے اپنے حضرت امام حسین کی زندگی سے سیکھا ہے جو انہوں نے بتایا۔ اس کے ساتھ ساتھ آخری بات سن لیں۔ جو لسٹوں کی بات ہوئی تو انہوں نے تینوں کا نام دیا ہے کہ آپ تینوں ڈیسیژن بھی لیں، تمام اپنی جتنی ورکرز خواتین ہیں ان کے بارے میں اچھی طرح جانچ پڑتال کریں، اور ساتھ میں یہ کہ یہ لسٹیں الیکشن کمیشن میں جمع کرانے کے لیے جو ہے وہ اتھارٹی ہم تینوں کو ہی ملے گی، تاکہ ہم اپنی اس سے جا کے الیکشن کمیشن میں یہ جمع کروائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک بہت امپورٹنٹ پیغام انہوں نے دیا ہے، جو اس وقت پھر توشہ خانہ کا ان کے اوپر ریفرنس بنایا گیا، اس کے پیچھے انعام جیسا وہ شخص جو پرسنل ملازم تھا جہانگیر ترین کا، اور جو 2 جگہوں سے تنخواہیں لے رہا تھا، اس کی وجہ سے اس کو نکالا گیا تھا، اس نے یہ سارا جھوٹی گواہیاں دی ہیں اس دفعہ بھی آ کے، اور یہ اس کو لانے والا اون چودھری تھا۔ تو یہ بات یہاں بتانی بہت ضروری ہے کہ وہی ہرکاریں ہیں جو بار بار کبھی عدت کیس میں آپ کو نظر آتے ہیں، کبھی آپ کو توشہ خانہ میں نظر آ جاتے ہیں۔ ان کی زیادہ بات نہیں کروں گی، جو لوٹوں کی ٹریڈنگ کرنے والے لوگ ہوں ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ پھر آپ لوٹا دیکھ کے ہی اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو صرف بات اتنی بتانی ہے کہ جتنے مرضی جھوٹے کیس آپ بنا لیں، امت مسلمہ کا لیڈر، حق سچ پہ کھڑے ہونے والا لیڈر ڈٹ کے کھڑا ہے، ایمان کے ساتھ کھڑا ہے، اور جتنی اس کے چہرے پہ سکون ہے اور جس طرح وہ ریلیکس طریقے سے کھڑا ہے، اور جو ان کی شکلوں کے اوپر ہم دیکھتے ہیں، میں اب لفظ نہیں بولنا چاہتی، آپ خود ہی سمجھ جائیں گے کیا دیکھتے ہیں، تو وہ ادھر سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو مرضی کر لیں، یہ محرم کا مہینہ ہے، حق آیا تھا، باطل مٹ گیا تھا، اور بے شک حق آنے کے لیے ہے اور باطل مٹ جانے کے لیے۔ سمابیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خان صاحب سے آج کی ملاقات جو ہے انتہائی جذباتی، لیکن ایک چیز کا
آج پھر سے ہم نے اعادہ کیا ہے خان صاحب کے ساتھ کہ انشاءاللہ ان کی یہ جو تینوں ٹائگریسز ہیں یہ ان کے اعتماد پہ ان کے یقین پہ پورا اتریں گی، اور جو مشکل وقت ہم نے 9 مئی سے لے کے اب تک کاٹا ہے انشاءاللہ اگر اس سے بھی زیادہ کوئی مشکل وقت آ گیا تو یہ تینوں اسی طرح چٹان کی طرح کھڑی رہیں گی اور اپنے لیڈر کا ساتھ دیں گی۔ جو سب سے امپورٹنٹ بات خان صاحب نے ہمیں کہی ہے، ایک تو ریزرو سیٹ کے حوالے سے میری دونوں بہنوں نے بتا دیا ہے، باقی خان صاحب کا میسج بھی انہوں نے دیا ہے کہ جو ورکرز کو دینا ہے۔ تیسری اور بہت امپورٹنٹ بات ہماری تنظیم کے حوالے سے ہے کہ تنظیم میں ہم نے بہت ساری چینجز کرنی ہے انشاءاللہ تعالی، جو کہ ہماری پارٹی کی طرف سے جو ہے باقاعدہ ایک جو ہے اعلامیہ جو ہے وہ جاری ہوگا، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم اس میں رد و بدل کریں گے۔ تو اللہ تعالی ہمارے ملک کو اپنی امان میں رکھے، اور ہماری دعا ہے کہ ہمارے لیڈر کو جلد از جلد وہ باہر آئیں، کیونکہ بے قصور ہوتے ہوئے بھی اس شخص نے اتنی مشکلات کاٹ لی ہیں، اور ان کی مسز نے بھی، کہ اب ان کا جو ہے باہر آنا بہت ضروری ہے۔ تھینک یو جی۔ جی میڈیا کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ لوگوں نے ہماری بات بہت سارے لاکھوں لوگوں تک پہنچائی۔